प्यारे अजीज दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम आप सभी के लिए एक छोटा और ताकतवर दुरूद पाक लेकर हाजिर खिदमत हुए हैं, जिसको अगर आपने याद कर लिया, जिसको अगर आप लोगों ने पढ़ लिया तो आपकी ज़िंदगी की तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी। जो इंसान भी इस छोटे से सिर्फ 2 से 3 लफ्ज़ के दुरूद पाक को याद कर लेता है, उसका मुक़द्दर सवर जाता है, उसका नसीब खिल उठता है। ख़ास करके जो लोग परेशान हाल हैं, जिनकी हाजतें पूरी नहीं होती, जिनके ऊपर हर समय बीमारियां परेशानियां आती रहती हैं। अब वो परेशानियां चाहे किसी भी तरह की हों, घर की परेशानियां हो, पैसे की परेशानी हो, दुकान कारोबार की परेशानी हो, या फिर आप लोगों में कोई ऐसा इंसान हो जो कहीं जाता हो तो वहाँ के लोग उसकी इज्जत ना करते हों, आपसे कोई ठीक से बोलता ना हो, तो मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, मैं आज आप सभी लोगों को जो दुरूद बताने वाला हूँ, सिर्फ आप लोग ये 4 लफ्ज़ का दुरूद पाक याद कर लीजिए और उसके बाद में अपनी ज़िंदगी के अंदर तब्दीलियाँ देखिए। आप कामयाबी की तरफ बढ़ना चाहेंगे तो अगर आपके और आपकी कामयाबी के बीच में कोई पहाड़ भी आ जाए तो इंशाअल्लाह इस दुरूद पाक को पढ़ते रहने से आप लोग उस पहाड़ को भी कुचलकर आगे बढ़ते चले जाएंगे। इसी वीडियो के अंदर प्यारे अजीज दोस्तों, आप सभी लोगों के सामने ये खुलासा करने की भी कोशिश करूंगा कि 90% मुसलमान ऐसे हैं जो कि अधूरा दुरूद पाक पढ़ते हैं। आज आप लोग एक बेहतर दुरूद पाक सीखने के साथ साथ ये भी सीखेंगे कि मुकम्मल दुरूद पाक कैसे पढ़ा जाता है। बस आप सभी लोगों से गुजारिश है कि वीडियो पर एक लाइक जरूर कर दें और सवाब की नीयत से इस वीडियो को आगे शेयर करें। प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, अक्सर जब हमें कोई इंसान, जैसे कि हम लोग ही काम करते हैं, हम यूट्यूब पे जो लोग वीडियो बनाते हैं, जब हम किसी को कोई वजीफ़ा या फिर कोई दुआ पढ़ने को बताते हैं, वो इंसान 4 दिन मेहनत करके उसको पढ़ता है, 5 दिन पढ़ता है, 1 महीना पढ़ता है, लेकिन उसका वजीफ़े का जो असर है, दुआ का जो असर है, जब वो उसकी ज़िंदगी में नहीं दिखता है तो फिर वो इधर उधर जाकर लोगों से शिकायत करता है कि वजीफ़े काम नहीं करते हैं, दुआएं काम नहीं करती हैं। तो मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वजीफ़े भी काम करते हैं, दुआएं भी काम करती हैं, बल्कि वजीफ़ों और दुआओं में तो बहुत बड़ी ताकतें छुपी हुई हैं, जिनको अगर कोई इंसान हासिल करना चाहे तो यकीनन महरूम ना रहे। लेकिन वजीफ़ों और दुआओं से फ़ायदा हासिल करने के लिए प्यारे अजीज़ दोस्तों एक तरीका होता है, क्योंकि वजीफ़े और दुआएं पढ़ते वक्त प्यारे अजीज़ दोस्तों कुछ बातों का ख़ास ख्याल रखा जाता है। उन्हीं बातों में एक बात सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि जब भी आप कोई वजीफ़ा पढ़ा करें तो उसके शुरू और आखिर में दुरूद पाक ज़रूर पढ़ लिया करें। अब दुरूद पाक के मुतालिक ही मैंने ये वीडियो बनाया है। मैं आप सभी लोगों को सबसे ज़्यादा बेहतर और मुकम्मल दुरूद पाक बताता हूँ, जो कि सिर्फ 4 लफ्ज़ का दुरूद पाक है। इस दुरूद पाक को अपनी स्क्रीन पर देखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। प्यारे अजीज दोस्तों, देखिए ज़रा कितना आसान सा दुरूद पाक है, और मैं आप सभी लोगों को यहाँ पर बता दूं कि ये मुकम्मल दुरूद पाक है। हदीस पाक का प्यारे अजीज़ान ग्रामीन मफ़हूम है। एक हदीस पाक का मायना है कि हमारे प्यारे आका करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो भी इंसान दुनिया का मेरी आल के साथ मुझ पर दुरूद नहीं पढ़ता, वो दुरूद मैं कबूल नहीं करता। इसीलिए प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, आप लोग जब भी दुरूद पढ़ा करो तो हुजूर की आल के साथ में दुरूद पढ़ा करो, क्योंकि हमें इस हदीस पाक से मालूम हुआ कि जो दुरूद पाक आल के साथ में पढ़ा जाता है वही दुरूद पाक मुकम्मल दुरूद है, यानी कि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, जब कुरान करीम, कुरान हमीद की ये आयत नाजिल हुई, इन्नल्लाहा व मलाइकतहू यसल्लूना अलन नबी, जब ये आयत मुबारका नाजिल हुई तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने कहा, मुझे मुबारकबाद दो। तो सहाबा इकराम ने पूछा, हुजूर हम आप पर किस तरीके से दुरूद पढ़ें?
تو کہا درود صرف مجھ پر نہیں میری آل پر بھی پڑھا کرو۔ تو حضور علیہ السلام نے ہمیں سکھایا کہ ہمیں کیسے درود پڑھنا ہے، تو آپ لوگ ہمیشہ مقبول مکمل درود پڑھا کریں۔ یہ جو درود پاک میں نے آپ سبھی لوگوں کو بتایا ہے، اس درود پاک کا ایک خاص وظیفہ بھی ہے، بڑا ہی آسان سا ہے کہ روزانہ کسی بھی وقت میں پڑھنے بیٹھیے اور 100 مرتبہ اس کی تعداد پوری کیجیے، یعنی کہ ایک تسبیح آپ لوگ اس درود پاک کی پڑھیے۔ یقیناً عزیز دوستو، صدقے دل سے، نیک نیت سے، ایمانداری سے اور جائز مراد کے لیے اگر اس درود پاک کی تسبیح روزانہ پڑھی جائے تو مشکل سے مشکل 6-7 دن یعنی کہ ایک ہفتہ یا 2 ہفتے کا بھی وقت نہ لگے اور وہ مراد وہ حاجت بھی پوری ہو۔ اس درود پاک کی تسبیح کو روزانہ پڑھ لیا جائے تو انشاءاللہ کام بنتے چلے جاتے ہیں، کام بگڑتے نہیں ہیں، کاموں میں کوئی پریشانیاں نہیں آتی ہیں، کامیابیاں اس انسان کو ملتی چلی جاتی ہیں، رزق میں بھی بے تحاشا برکتیں پیدا ہوتی ہیں، بیماریوں سے بھی شفا پاتا ہے۔ اور میرے پیارے عزیز دوستو، مقبول درود پڑھنے والا انسان دنیا کے کسی بھی کونے میں چلا جائے، وہ دنیا کے کسی بھی ظالم انسان سے بھی بات کرے، عام انسانوں کی تو بات ہی الگ ہے جو اس کے اپنے ہیں، جو اس کے بارے میں سوچتے ہیں، اگر وہ اپنے دشمنوں ظالموں سے بھی بات کرے تو انشاءاللہ وہ بھی اس پر مہربان رہتے ہیں، وہ بھی اس کی بات کو دھیان سے سنتے ہیں، وہ بھی اس کی قدر کرتے ہیں۔ درود پاک پڑھنا پیارے عزیزان گرامین بے پناہ اجر و ثواب کا ذریعہ بھی بنتا ہے۔ درود پاک پڑھنے سے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کامل مومن کو جنت بھی نصیب ہوتی ہے۔ درود پاک پڑھنے سے انسان کی زندگی کی پریشانیاں دور ہوتی ہیں۔ درود پاک پڑھنے سے پیارے عزیزان گرامین مشکلوں سے نجات ملتی ہے۔ درود پاک پڑھنے سے پیارے عزیزان گرامین دشمنوں سے، بری بلاؤں سے، آفتوں سے، مصیبتوں سے، پریشانیوں سے، بیماریوں سے حفاظت بھی ہوتی ہے۔ لہٰذا آپ سبھی لوگ مجھ سے وعدہ کریں کہ آپ لوگ جو اس ویڈیو کے اندر درود پاک آپ کو بتایا گیا اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے۔ کم سے کم اگر آپ لوگوں سے 100 مرتبہ روزانہ نہیں پڑھ ملے تو آپ لوگ 41 بار، 10 بار، 7 بار، 3 بار، کم سے کم 3 بار تو پڑھنے کا اپنی زندگی میں ایک معمول بنائیں گے۔ ذرا سوچئے پیارے عزیز دوستو، 3 بار اس درود پاک کو اتنا آسان ہے پڑھنے میں کتنا وقت لگے گا، لیکن یہ بات نہ ہی میں سوچ سکتا ہوں نہ ہی آپ لوگ سوچ سکتے ہیں کہ ایک مرتبہ اگر کوئی انسان درود پاک پڑھے تو وہ کتنا زیادہ نیکیوں کا حقدار ہوتا ہے، کتنا زیادہ اجر و ثواب اس کو ملتا ہے اور کتنے ہی فائدے اس کو اپنی زندگی میں نصیب ہوتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں ویڈیو آپ سبھی لوگوں کو سمجھ آیا ہو۔ ویڈیو پر ایک لائک ضرور کر دیں اور ثواب کی نیت سے ویڈیو کو آگے شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔